हाय फ्रेंड, वेलकम टू माय यूट्यूब वर्ल्ड। आज हम बात करेंगे हर जाए ड्रामा के न्यू एपिसोड के ऊपर। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। जैसा कि हम जानते हैं जी, मेहरान और आज़ाद सभी को अजीज़ा बेगम वाइट वाटर की तरफ बुलाती है और वहीं पर अपनी साजिश करती है। मेहरान को कहती है अगर तुमने आज़ाद को नहीं शूट किया तो महमूद उसको शूट कर देगा। ये सब कुछ दूर से रियान देख रही होती है। अजीज़ा खानम जो सी होती जी, मेहरान को ब्लैकमेल करती है, आज़ाद को ब्लैकमेल करती है। मेहरान कहता है मैं इसको मारूंगा, वो उससे मेरे आज़ाद को कहता है आज़ाद तुम भी अपनी गन निकालो और मुझ पर फायर करो, अगर मैंने तुम्हें ना मारा तो ये हम दोनों को मार देंगे। आज़ाद कहता है मैं तुम्हारी तरह नहीं हूँ, मैंने एलिफ को अपना वादा दिया था कि मैं कभी भी इंतकाम के जाल में नहीं आऊँगा, मैं इंतकाम नहीं लूँगा और इंतकाम को ख़त्म कर दूँ। मेहरान मुझे तुम पर अफसोस है, तुमने इतनी जल्दी ये सब कुछ भुला दिया, तुम सिर्फ इंतकाम के लिए ये सब कुछ कर रहे हो, तुम ये अरसलान बेई हो, मैंने तुम पर एतबार कैसे कर लिया, लेकिन मैं तुम पे शूट नहीं करूँ अगर तुम मुझे शूट नहीं करोगे। कहता है मेहरान सारी सिचुएशन को समझ रहा तो उसे पता होता कि अगर वो आज़ाद को शूट नहीं करेगा तो महमद उसको शूट कर देगा और अजीज़ा खानम उसे शूट कर देगी। वो अजीज़ा खानम की तरफ आता है, कहते हैं आपने मुझे यहाँ बात करने के लिए नहीं बुलाया बल्कि अपने इंतकाम के लिए बुलाया। आप ये चाहती थी कि मैं आज़ाद शाह पर हमला करूं, उसे मार दूं और आप मुझे मार दें और आपका इंतकाम कभी भी ख़त्म ना हो, लेकिन मैं और महमद मुझे मार देगा। ये सब कुछ आप यही चाहती थी, आप अपने इंतकाम से पीछे नहीं हटी। मुझे पता था आपने एलिफ के ऊपर समझौता नहीं किया, आपने मेरे ऊपर समझौता कर लिया, आप मुझे सब के लिए इस्तेमाल कर रही थी। आप यही चाहती थी कि हम दोनों यहीं पे मर जाएं। वो आज़ाद को कहता है कि अपनी गन निकालो वरना हम दोनों यहीं पे मर जाएंगे। वो कहता है लेकिन आज़ाद कहता है मैं ऐसा कुछ नहीं करूँगा, अगर तुम मुझे मारते भी हो। फिर वो कहता है आज़ाद मैं तुम्हें ऐसा ज़ख्म दूंगा जिससे सिर्फ तुम्हें ज़ख्म आएंगे, तुम मरोगे नहीं। लेकिन आज़ाद से कहता है तुम जो कुछ मर्जी कर लो, मैं एलिफ की आखिरी ख्वाहिश को ज़रूर पूरा करूँगा। अगर तुमने जो कुछ करना है तुम बेशक करते रहो, लेकिन मैं ऐसा कुछ भी नहीं करूँगा। मैं शायद लोग में से हूँ जो अपने वादे से नहीं हटते हो, ये मुझे सब पर सूट नहीं करता। मेहरान की हालत बहुत ज़्यादा बुरी होती है, वो आज़ाद चला जाता है, कहता है नहीं मैं नहीं कर, तुमने मुझे मारना है तो पीछे से मारो। अरसलान बे वालों को यही सूट करता है कि वो दुश्मन पर पीछे से हमला करते हैं। वो कहते हैं आज़ाद मेरी बात सुनो, लेकिन आज़ाद नहीं सुनता उसकी बात और वो मेहरान उसके ऊपर फायर कर देता है। रियान ये सब कुछ दूर से देख रही होती है। लेकिन मेहरान की तो सब कुछ मालूम होता है, लेकिन रियान को कुछ भी नहीं मालूम था। मेहरान रोते रोते हुए आज़ाद के ऊपर फायर कर देता है। रियान देख रही होती है, कहती है आज़ाद ज़ोर से चीखती है, मेहरान रोने लग पड़ता है। आज़ाद मुड़ के मेहरान की तरफ देखता है और लड़खड़ाता हुआ वहीं पर गिर जाता है, उसे गोली लगती है और वो वहीं पर गिर जाता है और बेहोश हो जाता है। मेहरान ये सब कुछ देख रहा होता है, रियान भी दूर से ये सब कुछ सारी सिचुएशन देख रही है। कहते हैं नहीं ऐसे नहीं हो सकता भाई, आज़ाद आप ऐसे नहीं मार सकते। मैं अजीज़ा खानम कहते हैं चले जी अब हमारा इंतकाम पूरा हुआ, तुमने अपनी बहन का बदला ले लिया, अब इस शादोलो को यहीं पर छोड़ दो मरने के लिए और चलो हम यहाँ से जा रहे हैं। महमद को कहती है, मेहरान को कहती है तुम्हारे लिए भी यही ठीक होगा। फिर वो महमद को कहती है मैंने तुम्हें कहा था ना, मेहरान को मुझसे ज़्यादा कोई भी नहीं समझ सकता, मैंने उसे बड़ा किया है। फिर वो महमद को अपनी आखिरी वसीयत देती है कि आज रात मेरा इंतकाम पूरा हो जाएगा और तुम मुझे मेरी बेटी के साथ दफनाना देखना। आज़ाद मेहरान बेशक खिज़र को शूट ना करे, लेकिन वो आज़ाद को शूट ज़रूर करेगा और ऐसा ही होगा। मेहरान को मैं जानती हूँ, वो शादोगलो वालों में से नहीं है। जो कुछ भी शादोगलो वालों ने किया मेहरान उससे बदला ज़रूर लेगा। फिर मैं महमद को कहती देखा मैंने कहा नहीं था ऐसा ही होगा। फिर वो मेहरान की देखते मेहरान कहते हैं मैं ऐसे नहीं छोड़ सकता आज़ाद को, मुझे कुछ करना होगा। सोचो सोचो मेहरान तुम क्या कर सकते हो, मुझे कुछ ना कुछ ज़रूर करना होगा। फिर हमें दिखाया जाता है मेहरान ये सब कुछ सोच रहा होता है। अजीज़ा खानम से कहते हैं हम जा रहे हैं। मेहरान इतने में कहता है कि सोचता है कि उसे क्या करना है। वो फ़िरात के नंबर पे कॉल मिलाता है, फ़िरात से बात करता है तो फ़िरात उससे कहता है मैं तुम्हें हर तरफ देख रहा हूँ, तुम कहाँ पे हो। लेकिन जो होता है ना मेहरान कोई बात नहीं करता, मोबाइल को अपने पॉकेट में रख लेता है। अजीज़ा खानम की तरफ चल जाए, कहते थे आप मुझे वाइट वाटर वाटर की तरफ इसलिए लेके आए थे कि मैं आज़ाद अरसलान बे को आज़ाद को शूट कर दूं। आप यही चाहती थी ताकि हमारी दुश्मनी ख़त्म ना हो। शादोगलो वाले और अरसलान बे के दरमियान हमेशा से दुश्मनी चाहती थी, आपने मुझे फिर इस्तेमाल किया। आप जो जानती थी इस सब का क्या होगा, फिर और ज़्यादा खून बहेगा। यानी कि मेहरान जानबूझ के फ़िरात को सारी बातें समझाने की कोशिश करता है कि आखिर उसने क्या करना है। अज़ीज़ा खानम कहती थी हाँ मैं बस यही चाहती थी, ये शादोगलो वाले इसी से काबिल है, इसी की वजह से
آزاد کی وجہ سے ایلف مری تھی، تو میران کہتا ہے میں اپنے انتقام سے کبھی پیچھے نہیں ہٹا تھا، مجھے پتہ ہے کہ آزاد ہی نے یہ سب کچھ کیا ہے۔ فرات کو ساری باتیں سمجھا دیتا ہے کہ آخر اسے کیا کرنا پڑتا ہے، اور گاڑی میں بیٹھ کے وہاں سے چلا جاتا ہے۔ ریان یہ سب کچھ دور سے دیکھ رہی ہوتے ہیں، کہتے ہیں مدد کرو، آزاد بھائی کی مدد کرو، ایسے چھوڑ کے مت جاؤ، میران ایسے مت جاؤ۔ دکھایا جاتا ہے آزاد وہیں اکیلا بے ہوش ہوا پڑا ہوتا ہے۔ دوسری طرف فرات کہتا ہے اچھا مجھے سمجھ آ کے مجھے کیا کرنا ہے۔ وہ اپنے آدمیوں کو کال کرتا ہے، اسے کہتا ہے کہ وائٹ وارڈر کی طرف جاؤ اور وہاں پر آزاد شادوغلو ہوگا، کسی طرح سے ڈھونڈو، اس کی مدد کرو، اسے وہاں پر اکیلا مت چھوڑ۔ دوسری طرف خاندان بھاگتی بھاگتی کہتے جھان جھان میری بات سنو، بہت کچھ برا ہونے والے۔ کہتے کیا ہو؟ کہتے یہ بچی، یہ مجھے تو میری بچی لگتی نہیں، ہر وقت سوتی رہتی، ہر وقت سوتی رہتی، نہ روتی ہے نہ شور کرتی ہے۔ وہ کہتی تم مجھے پاگل کر دو، یہ بھی کوئی بات پتہ نہیں۔ وہ کہتے دیکھو نا یاریم تو ایسی نہیں تھی، یاریم چڑیل کو میں نے بڑا کیا، لیکن یہ دیکھو نا۔ پھر وہ کہتی ہے آزاد کہاں پہ؟ وہ کہتے ہیں آزاد باہر، ابھی اس کے زخم تازہ، اس کو سنبھلنے کا موقع دو خاندان۔ وہ کہتا ہے ٹھیک ہے ایسا ہی ہوگا۔ پھر دکھایا جاتا ہے جہان اور خضر ساری سچویشن کو انجوائے کرتے، دوسری آزاد کو دکھایا جاتا ہے وہاں پر جی ارسلان آ جاتا ہے اور محفوظ آ جاتے ہیں۔ کہتے ہیں یہ زندہ ہے، اسے ہمیں ہاسپٹل لے کے جانا پڑے گا، لیکن آزاد کہتا ہے نہ کوئی بھی ہاسپٹل نہیں، نہ ہی پولیس، بس تو اگر تم میری مدد کر سکتے ہو تو میری مدد کرو، لیکن پولیس اور ہاسپٹل کو انوالو مت نہ کرنا۔ وہ کہتے ہیں ہم ایسے کیسے کر سکتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں گاڑی لے کے آؤ، ہم اسے یہاں سے لے کے جائیں گے، اسے یہیں پر نہیں چھوڑ دیں گے۔ دوسری طرف عزیزہ خانم اور میران کو دکھایا جاتا ہے۔ عزیزہ خانم کہتے ہیں تم نے اپنی بہن کا بدلہ لے لیا، اب جاؤ، تم نے جہاں جانا ہے چلے جاؤ، اب میری وعدہ ہے کہ میں نے جو کچھ کرنا ہے۔ میران کو وہیں چھوڑ کے چلے جاتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں جاؤ اب شادوغلو والوں سے ملو، وہ دیکھو تمہارا کیا حال کرتے ہیں۔ دوسری طرف سلطانہ کو دکھایا جاتا ہے۔ سلطانہ کو آسیہ کہتی ہے کوئی گاڑی ہمارا پیچھا کرے۔ وہ کہتے ہیں تم ہم سے کیا چاہتے ہو؟ وہ کہتے ہیں ہم آپ کے دشمن نہیں، ہم آپ کی مدد کے لیے آئے ہیں، آپ کو یہاں سے سیفلی لے کے چلے جائیں گے، آپ کو نقصان نہیں پہنچانا چاہتے۔ کہتے ہیں تم کیا باتیں کر رہے ہو؟ وہ سب کو لے کے آتی ہے جی عزیزہ خان، سلطانہ کو وہاں سے لے کے چلے جاتے ہیں۔ دوسری طرف جی ہمیں آزاد کو دکھاتے ہیں۔ آزاد کا کہتا ہے جی ارسلان کہتا ہے اس کو صرف گولی چھو کے گزر گئی ہے یہ، یا بہت خوش قسمت ہے، یا مارنے والا بہت ہوشیار تھا، اس نے اسے مارنے کے لیے نہیں مارا، صرف زخمی کرنے کے لیے مارا ہے، لگتا ہے ایسا ہی ہے۔ پھر ارسلان اپنے اسٹڈی روم میں آ جاتا ہے، اپنی شرٹ کو اتار کے ایک طرف پھینکتا ہے، جیسے وہ بہت گہری سوچ میں ہوتا ہے۔ سوچ تو نہیں بتاتے کہ اگر ارسلان کیا سوچ ہے، لیکن اپنی ریموٹ سے جیسے ہی اپنی بک شیلف کو پیچھے کرتا ہے تو دکھایا جاتا ہے وہاں پر ریان کی بہت زیادہ تصویر ہوتی ہیں۔ دوسری طرف جی پھر لے کے آتا ہے محفوظ اس کے لیے، کہتا ہے یہ آپ کے لیے پارسل آیا۔ وہ جب اس کو کھولتا ہے تو اس میں بھی ریان کی تصاویر ہوتے ہیں، یعنی کہ میران کا ایک اور دشمن آ گیا۔ دوسری طرف ریان کو جیسے ڈرائیور چھوڑتا ہے، عزیزہ خانم وہاں پہ آ جاتی ہے۔ عزیزہ خانم اس کو آواز دیتی کہتی ہے ریان بھاگتی ہوئے کہتے ہیں تم قاتل ہو، تم قاتل ہو، تم نے میرے بھائی کو قتل کر دیا، دیکھنا اگر ان کے ساتھ کچھ بھی ہوا تو میں تمہیں چھوڑوں گی نہیں، اپنے ہاتھوں سے تمہیں قتل کروں گی۔ عزیزہ خانم کہتے ہیں دیکھو بالکل تم اب میری ہی طرح ہو۔ کہتے ہیں ریان کہتے ہیں میں تمہاری طرح بالکل بھی نہیں ہو سکتی، میں بدلہ نہیں لوں گی، میں انصاف چاہوں گی، میں تمہاری زندگی کو برباد کر دوں گی۔ عزیزہ خانم تم ایک شیطان ہو، شیطان کے علاوہ کچھ بھی نہیں۔ وہ کہتے ہیں دیکھو تم بالکل میری طرح، جیسے میں نے بدلہ لیا اب تمہیں سمجھ آیا ہے کہ بدلہ لینا اور اپنے پیاروں کو کھونا کیسے ہوگا۔ ریان اسے کہتے ہیں میں تمہیں چھوڑوں گی نہیں، چھوڑوں گی نہیں۔ یہ زیادہ سچویشن ہوتی ہے آج کے ایپیسوڈ میں۔ امید کرتی ہوں آپ کو آج کی ایپیسوڈ اچھی لگی، اگر اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک کیجیے گا، چینل پہ نہیں تو چینل کو سبسکرائب کر کے اپنی محبت کا ثبوت ضرور دیجیے گا۔ تھینکس فار واچنگ، بائے بائے۔